ड्रामा सीरियल इश्क के जुनून की आने वाली किस्त सनसनीखेज मोड़ लेने वाली है, क्योंकि एक ऐसा राज फाश हो चुका है जो कहानी की समत को मुकम्मल तौर पर बदल कर रख देगा। अली नवाज ने आखिरकार राहम के सामने हकीकत का पर्दा चाक कर दिया है और इंकिशाफ कर दिया है कि वही दरअसल राहम का हकीकी बाप है। अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो फौरन कर लें, क्योंकि आगे की कहानी मजीद हैरानकुन मोड़ लेने वाली है। अली नवाज, जो एक बड़ी सच्चाई ज़बान पर लाने वाला था, अचानक बेहोश हो जाता है। ये मंजर देखकर आफिया घबराकर इसे फौरन अस्पताल ले जाती है। दूसरी तरफ जब राहम को खबर मिलती है कि उसके वालिद अस्पताल में दाखिल हैं, तो वो बेकरार होकर फौरन वहां पहुंच जाता है। जैसे ही वो अस्पताल के दरवाजे पर पहुंचता है, वो तेजी से ऐमन की तरफ बढ़ता है और बेचैनी से पूछता है, ऐमन, फौरन बताओ, मामा कहाँ हैं? मुझे जल्दी उनके बारे में बताओ। ऐमन उसे बताती है कि वो एक मखसूस कमरे में मौजूद हैं। ये सुनते ही राहम बर्क रफ्तारी से इस कमरे की जानिब लपकता है जहां आफिया पहले से मौजूद होती है। आफिया गहरी सांस लेते हुए राहम को इतला देती है कि अली नवाज की हालत नाजुक है और डॉक्टर्स उसे बचाने के लिए अपनी पूरी कोशिश कर रहे हैं। मुझे ऐसा महसूस हो रहा है कि आने वाली किस्त में एक इल्मनाक मोड़ आएगा जहां अली नवाज की जिंदगी का चिराग गल हो जाएगा। इस हादसे के बाद राहम शदीद सदमे में मुब्तला हो जाएगा, क्योंकि वो इस लम्हे को याद करेगा जब उसने अपने बाप से सख्त तरीन अल्फाज कहे थे, अल्फाज जो शायद उसके दिल में हमेशा के लिए एक कांटे की तरह चबते रहेंगे। ये वो लम्हा था जब अली नवाज ने अपनी जिंदगी की सबसे बड़ी सच्चाई राहिम के सामने रखी थी, लेकिन राहिम के लिए ये हकीकत कबूल करना आसान नहीं था। अली नवाज ने इंकिशाफ किया कि राहिम दरअसल उसका सगा बेटा है, मगर बचपन में जब उसकी माँ उसे छोड़कर चली गई तो अली नवाज ने हालात से मजबूर होकर उसे यतीम खाने में छोड़ दिया था। कुछ वक्त गुजरने के बाद जब अली नवाज ने आफिया से शादी की तो किस्मत की सितम ज़रीफ़ी देखिए कि आफिया को औलाद नसीब न हुई। इसी महरूमी के सबब अली नवाज ने फैसला किया कि वो अपने ही बेटे को दोबारा घर ले आए। ये सब सुनकर राहम के जज्बात में तूफान बरपा हो जाएगा। उसका गुस्सा और मायूसी हद से बढ़ जाएगी और वो अली नवाज की तरफ देखते हुए कहेगा, बाबा, मैंने हमेशा आपको एक नेक दिल इंसान समझा, एक ऐसा शख्स जिसे मैं अपनी ज़िंदगी का सबसे बड़ा सहारा मानता था। लेकिन आज पता चला कि जान लेने वाला भी तो फरिश्ता ही होता है। आपने जो कुछ भी कहा वो मेरे दिल के हर एहसास को तोड़ गया। मेरे साथ गुजरे हुए लम्हे, हर खुशी, हर पल, सब एक धोखा था। आपकी मोहब्बत तक झूठी थी। बाबा, आपने मुझे कहीं का नहीं छोड़ा। काश आपने ये सच्चाई मुझसे कभी बयान ही न की होती। वही पुराना झूठ ही मेरे लिए बेहतर था। आपको अंदाज़ा भी है कि मैंने वो साल कैसे गुजारे, कितनी अजियत में जी रहा था, लेकिन आपको कब इन बातों की परवाह थी? ये सब कहने के बाद राहम का दिल करब से भर जाएगा और वो शदीद गुस्से और मायूसी के आलम में घर छोड़कर चला जाएगा। जैसे ही अली नवाज आफिया को हकीकत से आगाह करने लगेगा, इसी लम्हे एक गैर मुतवक्का हादसा पेश आएगा। अली नवाज को अचानक दिल का दौरा पड़ेगा। आफिया की आंखों के सामने वो ज़मीन पर गिर पड़ेगा और तमाम तर कोशिशों के बावजूद अली नवाज की ज़िंदगी का दिया बुझ जाएगा। इस सान्हे के बाद अली नवाज की पहले से लिखी गई वसीयत मंजर आम पर आ जाएगी। जब फारूक उस वसीयत को सबके सामने पेश करेगा तो पूरे ख़ानदान पर सक्तातारी हो जाएगा। फारूक गहरी सांस लेते हुए ऐलान करेगा, अली नवाज भाई ने अपनी 80% जायदाद अपने बेटे राहम के नाम कर दी है, जबकि बाकी 20% आफिया के हिस्से में आया है। इसके साथ साथ उन्होंने ये घर भी राहम के नाम कर दिया है। लेकिन इस वसीयत में एक और अहम बात लिखी गई है, आफिया और शहरोज अब इस घर में नहीं रह सकते, लिहाजा आप दोनों को यहाँ से जाना होगा। ये सुनते ही शहरूज का खून खोल उठेगा। इसका चेहरा गुस्से और बेबसी से सरख हो जाएगा। वो अपनी मिठियां भेजकर बुलंद आवाज में बोलेगा, ये कैसे हो सकता है? बाबा ने अपनी सारी जायदाद अपने सोतीले बेटे के नाम कर दी और सगे बेटे को कुछ भी नहीं दिया। आखिर में उनका हकीकी वारिस था। मेरे साथ ये नाइंसाफ़ी क्यों हुई?
کہانی میں ایک نیا اور حیران کن موڑ آتا ہے جب راہم کو یہ علم ہوتا ہے کہ علی نواز کی موت کے پیچھے شہروز کا ہاتھ ہے۔ شہروز نے انہیں اس قدر ذہنی اذیت دی کہ وہ دل کا دورہ برداشت نہ کر سکے اور زندگی کی بازی ہار گئے۔ جیسے ہی وصیت مکمل ہوتی ہے، پولیس وہاں پہنچ جاتی ہے۔ یہ انکشاف ہوتا ہے کہ جمال نے بیان دیا ہے کہ اسے شہروز نے ہی دھمکایا تھا۔ پولیس کی آمد پر عافیہ شدید حیرت اور پریشانی میں مبتلا ہو جاتی ہے۔ وہ راہم سے التجا کرتی ہے، راہم، یہ مت کرو، تم جانتے ہو کہ میرے پاس اب صرف شہروز ہی بچا ہے۔ میں اسے لے کر یہاں سے بہت دور چلی جاؤں گی، لیکن براہ کرم اسے پولیس کے حوالے مت کرو۔ راہم دل میں غم اور غصے کے ملے جلے جذبات لیے شہروز کے پاس جاتا ہے اور کہتا ہے، شہروز، میں نے تمہیں ہمیشہ اپنا چھوٹا بھائی سمجھا، تمہاری ہر غلطی معاف کی اور تمہاری ہر کوتاہی کو اپنے سر لے لیا، لیکن تم نے کیا کیا؟ تم نے ہر موقع پر مجھے دھوکہ دیا۔ تم ہمیشہ اس حسد میں مبتلا رہے کہ بابا مجھ سے زیادہ محبت کرتے ہیں اور تم سے کم۔ تم نے کبھی یہ نہیں سوچا کہ ماما تم سے زیادہ پیار کرتی ہیں اور مجھ سے نہیں۔ تمہارے پاس کیا نہیں تھا شہروز؟ تمہاری ماں تھی، تمہارا باپ تھا، لیکن تم نے مجھے کبھی اپنا نہیں سمجھا، ہمیشہ مجھے دھوکہ دیا، اور آج تمہاری وجہ سے بابا بھی اس دنیا میں نہیں رہے۔ مجھے تو یہی لگتا ہے کہ یہاں پر راہم عافیہ کی کوئی بھی التجا سننے کے بجائے شہروز کو پولیس کے حوالے کر دے گا۔ وہ جانتا ہے کہ انصاف کا تقاضا یہی ہے اور شہروز کو اپنی غلطیوں کی سزا بھگتنی چاہیے۔ اس موقع پر فاروق بھی خاموش تماشائی بنا کھڑا رہے گا، کیونکہ وہ اس پوزیشن میں ہی نہیں رہا کہ شہروز کے دفاع میں کچھ کہہ سکے۔ نتیجتاً پولیس شہروز کو گرفتار کر کے لے جائے گی۔ اس صدمے کے بعد عافیہ خود کو بے بس محسوس کرے گی اور راہم سے معافی مانگے گی۔ شاید یہی وہ لمحہ ہوگا جہاں راہم اپنی ماں کو معاف کر کے اسے اپنے ساتھ رکھنے کا فیصلہ کرے گا۔ ممکن ہے کہ وہ عافیہ کو تسلی دیتے ہوئے کہے، آمی، میں جانتا ہوں کہ آپ کے لیے یہ سب کچھ بہت مشکل ہے، لیکن شہروز کو یہ احساس ہونا ضروری تھا کہ اس نے کتنی بڑی غلطیاں کی ہیں۔ میں اسے زیادہ دیر تک وہاں نہیں رہنے دوں گا، بس اسے سبق سیکھنے دو۔ ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ وقت گزرنے کے ساتھ شہروز اپنی غلطیوں پر نادم ہو جائے اور بدلنے کا عزم کرے۔ جب راہم یہ دیکھے گا کہ وہ واقعی سدھر گیا ہے تو وہ اسے جیل سے چھڑوا کر واپس گھر لے آئے گا۔ یہ وہ موقع ہوگا جب راہم سب کے سامنے اس سچائی کا انکشاف کرے گا کہ وہ درحقیقت علی نواز کا حقیقی بیٹا ہے۔ اس لمحے عافیہ، شہروز، راہم اور ایمن ایک ساتھ کھڑے ہوں گے، خاندان کے بکھرے ہوئے ٹکڑے دوبارہ جڑ جائیں گے اور سب مل کر نئی زندگی کی شروعات کریں گے۔ آپ کا اس بارے میں کیا خیال ہے؟ اپنی رائے کمنٹ میں ضرور بتائیں، اور مزید ایسی دلچسپ کہانیوں کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔